अस्सलाम वालेकुम सामीन। इस वक्त ये नामानगार मगरबी उत्तर प्रदेश के तारीख शहर मेरठ में है और जहाँ मदरसा इमदादुल इस्लाम में हजरत मौलाना मसूदुर रहमान साहब दामत बरकातुल आलिया मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है। इधर यहाँ से मशहूर साफ़ी हैं आलिम दीन हज़रत मौलाना अफ़ीफ़ुल्लाह कासमी हैं, इधर हकीम तस्लीम आरिफ हैं। दरअसल हज़रत के यहाँ एक प्रोग्राम होना है जलसे का। हज़रत आपके यहाँ प्रोग्राम की नौयत क्या है और प्रोग्राम कब है और कौन लोग इसमें शिरकत कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मदरसा इमदादुल इस्लाम सदर बाज़ार मेरठ कैंट इस शहर का तारीख़ी इदारा है। 140 साल कदीम दीनी दरसगाह जो अकाबिरीन की आमाजगाह है। अल्हम्दुलिल्लाह इस इदारे में ख़त्म बुखारी शरीफ आने वाले पीर के दिन 12 जनवरी सुबह 9 बजे से बुखारी शरीफ का इजलास मुनाकिद किया जा रहा है, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह पहले से सुल्तानुल मुहद्दिसीन हज़रत अक़दस मौलाना शेख मोहम्मद यूनुस रहमतुल्लाहि अलैह 22 सालों तक लगातार ख़त्म बुखारी शरीफ के लिए तशरीफ़ लाते रहे। इसी तरीक़े से हम सब के दिलों की धड़कन हज़रत अक़दस मौलाना इफ्तिख़ारुल हसन कांदलवी रहिमहुल्लाह 15 सालों तक तशरीफ़ लाते रहे और आपकी सदारत में इजलास मुनाकिद होता रहा। हज़रत अक़दस मौलाना तलहा साहब नव्वरल्लाहु मरक़दहू 7 सालों तक लगातार तशरीफ़ लाते रहे। तो गोया कि मदरसा इमदादुल इस्लाम बुज़ुर्गों की आमाजगाह है और अल्हम्दुलिल्लाह 140 साल से अपनी दीनी खिदमत अंजाम दे रहा है। इस साल 12 जनवरी बरोज़ पीर सुबह 9 बजे से बुखारी शरीफ का इजलास मुनाकिद होगा, जिसमें मुल्क के मायनाज उलमाए अज़ाम की तशरीफ़ आवरी हो रही है। सदारत नमूने असलाफ सिराजुल मिल्लत हज़रत अक़दस मौलाना शाह सैयद बिलाल हुसैन थानवी दामत बरकातुहुम की तशरीफ़ आवरी होगी। आपकी सदारत में इजलास का इनेकाद होगा और दरस बुखारी शरीफ सरताजुल मुहद्दिसीन हज़रत अक़दस मौलाना मुफ्ती अब्बास बिस्मिल्लाह साहब मद्दज़िल्लहुल आली जो शेखुल हदीस हैं दारुल उलूम ढाबेल और शेखुल हदीस हैं जामियातुल क़िरात कफलेता सूरत गुजरात से तशरीफ़ ला रहे हैं। खिताब हक्कानी व दुआए सुबहानी हज़रत अक़दस मौलाना अब्दुल्ला मारूफ़ी साहब मद्दज़िल्लहुल आली, जिन्होंने तिरमिज़ी शरीफ पर बहुत बड़ा काम किया है। 20 जिल्दों में तिरमिज़ी शरीफ पर इतना बड़ा काम काबिल सताइश है, काबिल तारीफ़ है, काबिल तायीद है। अल्लाह उनकी उम्र में बरकत अता फ़रमाए। वो तशरीफ़ ला रहे हैं। इसी तरीक़े से हमारे यहाँ सिराजुल मुहक्किकीन इस मुल्क के सबसे बड़े मुहक्किक हज़रत अक़दस मौलाना नूरुल हसन राशिद कांदलवी नूरुल हसन राशिद कांदलवी दामत बरकातुहुम, जो साहबज़ादा मोहतरम हैं, जानशी हैं हज़रत अक़दस मौलाना इफ्तिख़ारुल हसन कांदलवी रहिमहुल्लाह के। इसी तरीक़े से इस बार तशरीफ़ अर्ज़ानी हज़रत अक़दस मौलाना असग़र इमाम महदी सलफ़ी दामत बरकातुहुम की तशरीफ़ आवरी इस इजलास में हो रही है और इसका मकसद उम्मत वाहिदा का मुस्बत पैगाम लोगों तक पहुँचाना है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पैगाम पूरी उम्मत को दिया है, उम्मत वाहिदा का पैगाम, वो मुस्बत पैगाम लोगों तक पहुँचाना इसका असल मकसद है। इसी तरीक़े से जो तकरीर होगी, रूहानी तकरीर, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी की खिदमत मदारिस हो, खानकाह हो, तबलीग हो या दीन के जितने मराकिज़ हैं, उन सब जगह पर शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी की खिदमत मौजूद हैं
اور ان پر سب سے بڑا کام کرنے والی شخصیت جس کی نظیر پورے ملک میں نہیں ملتی، جن کا نام ہے حضرت اقدس مولانا عطاء الرحمن قاسمی مدظلہ العالی، جو شاہ ولی اللہ انسٹیٹیوٹ دہلی کے چیئرمین ہیں، اور لگ بھگ 150 کتابیں آپ نے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی پر اور دینی خدمات پر تصنیف کی ہیں، ان کی تشریف آوری ہو رہی ہے۔ اسی طرح آل رسول الثقلین سادات، جن سے ہمیں فخر محسوس ہوتا ہے، ان کی زیارت، ان کی محبت، جن سے میری مراد حضرت اقدس مولانا سید انظر حسین میاں صاحب ماشاءاللہ دامت برکاتہم العالیہ، جو صدر ہیں جامعہ اصغریہ دیوبند کے اور رکن شورا ہیں دارالعلوم دیوبند کے، سادات خاندان سے اور بڑے اونچے خانوادے سے تعلق رکھنے والی بڑی اہم شخصیت، وہ ہمارے یہاں تشریف لا رہے ہیں۔ اسی طریقے سے ایک بہت بڑے محسن الملک حضرت اقدس قاری اسماعیل بسم اللہ نور اللہ مرقدہ، جن کی خدمات مدارس میں، مکاتب میں، مراکز میں خوب رہی ہیں، آج وہ اس رب کائنات کے جوار رحمت میں پہنچ چکے ہیں۔ ان کے صاحبزادے محترم اور جانشین حضرت اقدس مولانا یوسف بسم اللہ صاحب مدظلہ العالی، محتمم جامعۃ القرات کفلیتا، ان کی تشریف آوری ہو رہی ہے۔ الحمدللہ یہ اجلاس روحانی ہے، تبلیغی ہے، اصلاحی ہے، عرفانی ہے، نورانی ہے۔ میں آپ سے مدرسہ امداد الاسلام کے ذمہ دار ہونے کی حیثیت سے اپنے تمام دینی ملی بھائیوں سے گزارش کر رہا ہوں کہ اس روحانی بزم میں تشریف لا کر اکابرین کی زیارت کر کے سعادت دارین حاصل کریں۔ یہ ہم سب کے لیے باعث فخر و سعادت ہے۔ اور یہ کہنا چاہوں گا آخر میں کہ ہمیں نے بخشی ہیں تاریکیوں کو ضیاء، ہمیں نے بخشی ہیں تاریکیوں کو ضیاء، خود ایک تجلی کے محتاج ہیں، اور روشنی دینے والے کو کم سے کم ایک دیا چاہیے اپنے گھر کے لیے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا آنا مبارک فرمائے۔ صبح 10 بجے تک تشریف لے آئیں اور انشاءاللہ 2 بجے دعا ہوگی۔ اللہ آپ کا آنا مبارک فرمائے، دین کی اشاعت کا ذریعہ بنائے، باعث خیر بنائے، باعث رحمت بنائے، باعث سعادت بنائے، باعث شفقت بنائے۔ اللہ بے حد قبول فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔ سامعین، آپ ہمارے ساتھ بنے رہیں، ہماری کوشش ہوگی انشاءاللہ کہ اس دن کی ہم مکمل کوریج آپ کی خدمت میں اسی دن شام میں پیش کریں گے۔